अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले दरूद सलाम पढ़कर तुम्हें भी वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को बिस्फराट जुमादुल उखरा चलता है इस महीना। बिस्फराट माह तारीख़ का 10 बातें इंशाअल्लाह में मालूम कर लेंगे 5 मिनट के मदरसे में। इस्लामी तारीख़ के बारे में, इस्लामी तारीख़ का तो हिस्ट्री के बारे में। अखलाक का आला नमूना। एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक शख्स ने अपने इलाक़े में मुसलमानों की गुर्बत की शिकायत की, गुर्बत का तो गरीबी की शिकायत की और मदद का सवाल किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद के एक बड़े आलिम ज़ैद बिन सोना से एक मुतय्यन मुद्दत पर कर्ज़ लेकर गरीब की मदद फरमाई, मगर ये यहूदी मुतय्यन मुद्दत से 2-3 दिन पहले ही क़र्ज़ का मुतालबा करने लगा और सहाबा रदियल्लाहु अन्हु के दरमियान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिरेबान मुबारक थाम कर कहने लगा, ए मोहम्मद, तुम मेरा हक़ क्यों अदा नहीं करते, ताल मतुल क्यों कर रहे हो। हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु भी वहीं पर मौजूद थे। गुस्से से बेकाबू होकर कहा, तूने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने की ज़रूरत कैसे की। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पास और लिहाज ना होता तो तेरी गर्दन मार देता। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु से फरमाया, ए उमर, उनका हक़ अदा कर दो और तान तपात के जुर्म में मज़ीद इजाफ़ा करके देने का हुक्म दिया। रास्ते में उसने अपना तारुफ़ कराया। हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने कहा, इतने बड़े आलिम होकर ऐसी नापसंदीदा हरकत। ज़ैद बिन सोना ने कहा, बात यह है कि मैंने चेहरे नबूवत को देखकर सारी अलामतें पहचान ली थी, सिर्फ़ 2 अलामतें बाकी थी। एक ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुर्दबारी का तो नरम दिल के बारे में गुस्से पर गालिब रहती है, और दूसरे ये कि नादानी के मामले पर बुर्दबारी बढ़ जाती है। अब ये भी पहचान ली। उसी वक्त कलिमा पढ़कर ईमान कबूल कर लिया और हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु को गवाह बनाकर कहा, मेरा आधा माल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए वक्फ़ है। घर को अब आगो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़े के बारे में। मोजिज़ा का तो एक चमत्कार, एक मिराकिल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म से खुशबू आना। हज़रत अनस रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नहीं सूंघा अंबर और ना कोई मुश्क और ना कोई खुशबूदार चीज़ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतर की खुशबू से ज़्यादा पाकीज़ा खुशबूदार हो। सही मुस्लिम 6199 में है ये। और हज़रत आयशा रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब कोई मुसाफ़ा का तो हाथ मिलाते हैं, नहीं मिले से वैसा मुसाफ़ा करता तो तमाम दिन उस शख्स को खुशबू आती रहती, और जब कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी बच्चे के सर पर हाथ रख देते तो वो खुशबू के सबब दूसरे लड़कों में पहचाना जाता। अब आपको एक फ़र्ज़ के बारे में। नमाज में इमाम की इत्तिबा वाजिब है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इमाम को नमाज पढ़ाने के लिए उसी लिए मुकर्रर किया जाता है ताकि तुम उसकी इत्तिबा करो, जैसे अमल वो करे वैसा अमल तुम भी करो, उससे इख्तिलाफ ना करो। जब इमाम तकबीर कहे तुम भी तकबीर कहो, जब वो खिरात करे तुम खामोशी के साथ खिरात सुनो, और जब वो गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलद्दालिन पढ़े तुम आमीन कहो, और जब वो रुकू करे तुम भी रुकू करो। इसी तरह पूरी नमाज उसके साथ साथ अदा करो। इब्ने माजा 846 अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। अब आपको एक सुन्नत के बारे में। सुबह और शाम की दुआ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई सुबह करे तो ये दुआ पढ़े और जब शाम हो तो
یہ دعا پڑھے. وہ دعا کو سیکھا تو حسبنا و حسب الملک للہ رب العالمین اللہم انی اسألک خیر ھذا اليوم فتحہ و نصرہ و نورہ و برکاتہ و ہدو و اعوذ بک من شر ما فیہ و شر ما بعدہ. ابو داود 5084 ابو مالک رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں اس میں بات کیا کرتے شام کو بھی یہ دعا پڑھے اور حسبنا و حسبک کی جگہ امسینا و امسی کہنا بولنا گتے. اب آپ کو ایک اہم اعمال کی فضیلت کے بارے میں. بیمار کی عیادت کا ثواب. عیادت کا تو دیکھ کے آنے کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی مسلمان اچھی طرح وضو کر کے ثواب کی امید سے اپنے بیمار بھائی کو دیکھنے جاتا ہے تو اس شخص اور دوزخ کے درمیان 70 برس کی دوری کر دی جاتی ہے. ابو داود 3097 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں اب آپ کو ایک گناہ کے بارے میں. برے لقب سے پکارنا. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایک دوسرے کو برے لقب سے نہ پکارو کیونکہ یہ سب باتیں گناہ کی ہیں اور ایمان لانے کے بعد مسلمان پر گناہ کا نام لگنا ہی برا ہے. سورہ حجرات میں 11 آیت میں ہے. دنیا کے بارے میں. دنیا میں بس تھوڑا سا مزہ ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اے نبی کہہ دو جو لوگ اللہ تعالیٰ پر جھوٹا بہتان باندھتے ہیں وہ فلاح نہیں پائیں گے. ان کے لیے بس دنیا میں تھوڑا سا مزہ ہے پھر ہمارے پاس ہی انہیں لوٹ کر آنا ہے. پھر کفر کا جو رویہ انہوں نے اپنا رکھا تھا اس کے بدلے انہیں ہم شدید عذاب. شدید کا تو سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے. سورہ یونس میں 60/9 70 میں کیا آیت کے ریفرنس میں بات کرے سو بات یہ. اب آپ کو آخرت کے بارے میں. جنت کے زیورات. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کیے اللہ تعالیٰ ان کو جنت کے ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی اور ان باغوں میں ان کو سونے سے بنے ہوئے کنگن اور موتی کے ہار پہنائے جائیں گے اور ان کا لباس خالص ریشم کا ہوگا. سورہ حج میں 20/3 آیت کے ریفرنس میں ہے یہ. اب آپ کو طب نبوی سے علاج. پرہیز بہترین علاج ہے. یہ ایک مرتبہ منذر رضی اللہ عنہ کے گھر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ عنہ کھجور کھا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بس کرو تم ابھی بیمار سے اٹھے ہو کمزور ہو. حضرت منذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے جو اور چقندر بنائے تھے میں وہ لے آئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے علی اس میں سے کھاؤ اس لیے کہ یہ تمہارے لیے زیادہ فائدہ مند ہے. ابو داود 3856 کے ریفرنس میں اب آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں. 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لانے والی کسی عورت کے لیے یہ بات جائز نہیں کہ وہ کسی کے مرنے پر 3 دن سے زیادہ سوگ منائے. البتہ اگر اس کے شوہر کا انتقال ہو جائے تو وہ اس کی موت پر 4 مہینے 10 دن تک سوگ منائے گی. صحیح بخاری حدیث 1280 حبیبہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 28 جمادی الاخری کا پڑھے ہمیں. انشاءاللہ کل ہمیں 29 جمادی الاخری کا 5 منٹ کا مدرسہ کل دیکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.